बुलेटिन का आगाज करें अहम खबर से। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और वजीर आजम शहबाज शरीफ के दरमियान मुलाकात शुरू। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का पाकिस्तान में पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वजीर आजम हाउस आमद पर वजीर आजम शहबाज शरीफ ने इस्तकबाल किया। चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। ईरानी सदर के हमरा उनकी अहलिया, काबीना अरकान और बड़ा तिजारती वफ्द भी मौजूद है। इब्राहिम रईसी सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और आर्मी चीफ समेत अहम हुकूमती शख्सियात से भी मुलाकात करेंगे। दोनों मुल्कों के दरमियान अहम मुफाहमती याददाश्तों पर भी दस्तखत किए जाएंगे। नई हुकूमत आने के बाद किसी भी सरबराह मुमलिकत का पाकिस्तान का ये पहला दौरा है। पाक ईरान वफूद की सतह पर बातचीत होगी। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का कहना है कि बाहमी तिजारत का हजम 10 अरब डॉलर तक ले जाएंगे। पाकिस्तान ईरानी मार्केट से फ़ायदा उठा सकता है। तो ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान मुलाकात शुरू हो चुकी है। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का पाकिस्तान में पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म हाउस आमद पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया, जबकि चाक चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया। ईरानी सदर के हमरा उनकी अहलिया, काबीना अरकान और बड़ा तिजारती वफ्द भी मौजूद है। इब्राहिम रईसी सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और आर्मी चीफ समेत अहम हुकूमती शख्सियात से भी मुलाकात करेंगे। दोनों मुल्कों के दरमियान अहम मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे, जबकि नई हुकूमत आने के बाद किसी भी सरबराह मुमलिकत का पाकिस्तान का ये पहला दौरा है। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान मुलाकात शुरू। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का पाकिस्तान में पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म हाउस आमद पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्तकबाल किया। चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। ईरानी सदर के हमरा उनकी अहलिया, काबीना अरकान और बड़ा तिजारती वफ्द भी है। इब्राहिम रईसी सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और आर्मी चीफ समेत अहम हुकूमती शख्सियात से भी मुलाकातें करेंगे। दोनों मुल्कों के दरमियान अहम मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत किए जाएंगे। नई हुकूमत आने के बाद किसी भी सरबराह मुमलिकत का पाकिस्तान का ये पहला दौरा है। पाक ईरान वफूद की सतह पर बातचीत होगी। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का कहना है कि बाहमी तिजारत का हजम 10 अरब डॉलर तक ले जाएंगे। पाकिस्तान ईरानी मार्केट से फ़ायदा उठा सकता है। ईरानी सदर का दौरा, पाकिस्तान और ईरान का बाहमी कानूनी मुआवनत का मुआहिदा करने का फैसला। वफाकी काबीना ने ईरान के साथ बाहमी कानूनी मुआवनत का मुआहिदा करने की मंजूरी दे दी है। ज़राए के मुताबिक काबीना से ईरान के साथ बाहमी कानूनी ताउन के MOU की मंजूरी भी ले ली गई है। वजारत कानून और इंसाफ की समरे की वफाकी काबीना ने सर्कुलेशन के जरिए मंजूरी दी है। ज़राए की जानिब से यह बताया जा रहा है। इसी पर बात करने के लिए यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, बताइए इस दौरे के हवाले से कितना अहम है? के ईरानी सदर जो है डॉक्टर सैयद इब्राहिम रईसी वजीर आजम हाउस पहुंचे, जहां पर वजीर आजम शहबाज शरीफ ने उनका इस्तकबाल किया, उनको गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। और इस वक्त जो है वजीर आजम शहबाज शरीफ और ईरानी सदर सैयद इब्राहिम रईसी की जो मुलाकात है वो इस वक्त जारी है। और इस मुलाकात में जो है वो 1-on-1 की मुलाकात जो है वो इस वक्त हो रही है। और इस मुलाकात में पाकिस्तान और ईरान का जो वर्क फोर्स और फिल्म और सिनेमा में जो ताउन के हवाले से अहम MOU जो है वो साइन होना है। इसके साथ साथ वफाकी काबीना ने सर्कुलेशन समरी के जरिए 2 जो है वो मंजूरियाँ ली हैं अहम मुआहिदों के हवाले से। एक जो है इसमें मुख्तलिफ जो मफाहमत की यादाश्तें हैं उन पर जो दस्तखत हैं ईरानी सदर की जानिब से वो आज मुतवक्के हैं। इसके साथ साथ जो मुलाकात है वो वफूद की सतह पर भी आज होनी है। जो वज़राए हैं, मुख्तलिफ जो वजारतों के वज़रा हैं उनके साथ, और इसी तरह से जो ईरानी सदर के साथ जो वफ्द आया है वो भी आज वफूद की सतह पर मुलाकात भी करेगा। लेकिन इस वक्त अगर बात की जाए तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ईरानी सदर की 1-on-1 मुलाकात जो है वो शुरू हो चुकी है। और इस मुलाकात में जो है वो वफूद की सतह पर भी जो है वो मुज़ाकरात किए जाएंगे। और मुज़ाकरात के बाद मुख्तलिफ शोबों में जो MOU हैं वो साइन किए जाएंगे, दस्तखत किए जाएंगे। और इसके साथ साथ मुज़ाकरात के बाद की अगर बात की जाए तो ईरानी सदर और वज़ीर आज़म की जो है वो मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है वो भी करेंगे, जिसमें वो आगाह करेंगे कि कौन कौन से अहम शोबे हैं जिनके ऊपर इतफाक हुआ है, जिनमें ताउन बढ़ाया जाएगा। समरी सर्कुलेशन के ज़रिए आज जो मंजूरी
لی گئی ہے اس کی اگر بات کی جائے تو اس میں جو وزارتیں ہیں، مختلف وزارتیں ہیں، ان میں دونوں ممالک میں ہنرمندی کے افراد جو ہیں ان کی قوت کے تبادلے کے اقدامات جو ہیں وہ لیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایم او یو کے تحت ورکرز ویلفیئر فنڈ کے قیام کا جو ہے وہ بھی جائزہ لیا جائے گا۔ ایک دوسرے کے ممالک میں جو ماہر وفود کی سطح پر جو ہے وہ دونوں ممالک کے جو لوگ ہوں گے وہ دورے کریں گے، اور دورے کے دوران یہ دیکھا جائے گا کہ کس قسم کی جو تجارت ہے اس کو کیسے آگے بڑھانا ہے۔ تو مختلف آج جو ہے وہ تجارت کے حوالے سے اور دیگر شعبوں کے حوالے سے مذاکرات بھی ہوں گے، ایم او یوز بھی ہوں گے اور دستخط بھی کیے جائیں گے، اور مشترکہ پریس کانفرنس جو ہے وہ وزیر اعظم شہباز شریف اور ایرانی صدر بھی کریں گے، جس میں جو معاہدے جن پر دستخط ہوں گے۔ بہت شکریہ، آپ نے ہمیں ڈیٹیل سے آگاہ کیا اس حوالے سے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کے ایرانی صدر ابراہیم رئیسی سے ملاقات دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے کوششوں کو بڑھانے کی اہمیت پر زور، علاقائی اور عالمی پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال۔ علاقائی چیلنجز کے حل کے لیے امن اور تعمیری بات چیت کے عزم کا اعادہ کیا گیا ہے تو وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایرانی صدر ابراہیم رئیسی سے ملاقات ہوئی ہے۔ دو طرفہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کے لیے کوششوں کو بڑھانے کی اہمیت پر زور دیا گیا ہے، علاقائی اور عالمی پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال ہوا ہے۔ علاقائی چیلنجز کے حل کے لیے امن اور تعمیری بات چیت کے عزم کا اعادہ کیا گیا ہے۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی ایرانی صدر ابراہیم رئیسی سے ملاقات۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف آج رات 5 روزہ دورے پر چین روانہ ہوں گے۔ نواز شریف کے ہمراہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار بھی موجود ہوں گے۔ نواز شریف کی چین میں چینی کمپنیز کے مالکان سے بھی ملاقات طے ہے۔ بیورو چیف لاہور حسن رضا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حسن، بتائیے اس حوالے سے۔ جی بالکل، سابق وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف آج رات جو ہے 5 روزہ دورہ پر چین روانہ ہوں گے، اور اس کے لیے باقاعدہ طور پہ ان کا شیڈول بھی فائنل کر لیا گیا ہے۔ نواز شریف کے ہمراہ وزیر خارجہ اسحاق ڈار بھی ہوں گے، اور ان کے ہمراہ دیگر نواز شریف کی جو ہے وہ ٹیم بھی ان کے وزٹ کے ہمراہ ہوگی، اور وہاں پر چین میں کچھ اہم جو ہے وہ جگہوں پر ملاقاتیں بھی طے ہیں، اور اسی طرح چینی جو معروف کمپنیز ہیں ان کے سی ای اوز اور ان کے مالکان سے بھی نواز شریف کی اہم ملاقاتیں جو ہے وہ طے ہو چکی ہیں۔ مسلم لیگ نون ذرائع کا یہ کہنا ہے، اور مسلم لیگ نون ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ جو وفاقی وزارت ہے کہ متعلقہ سیکٹریز ہیں اور متعلقہ جو ذمہ داران ہیں ان کو بھی ڈائریکشن دے دی گئی ہے کہ وہ بھی جو ہے وہ چینی دورے میں جو ہے وہ نواز شریف کے ہمراہ ہوں گے، ان کے باقاعدہ ویزے اور تمام معاملات جو ہے وہ بھی مکمل ہو چکے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، ہاں ملاقاتیں شیڈیول ہیں۔ بیورو چیف لاہور حسن رضا ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ آگے بڑھتے ہیں۔ آئی ایم ایف سے 6 ارب ڈالر قرض کی درخواست کی خبریں زیر گردش ہیں۔ قرض کی حتمی تفصیلات کا تعین آئی ایم ایف کے اگلے ماہ دورے میں کیا جائے گا، یہ کہنا ہے وزیر خزانہ کا۔ ٹیکسیشن اور توانائی سمیت متعدد شعبوں میں اصلاحاتی ایجنڈے پر کام کرنا ہوگا، وزیر خزانہ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے۔ پاکستان کو کم از کم 3 سال اصلاحات پر کام کرنے کی ضرورت ہے، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی جانب سے کہا گیا۔ رواں مالی سال ترسیلاتی زر 29 ارب ڈالر تک بڑھنے کی توقع ہے، روپیہ اب مستحکم ہے۔ آنے والے سالوں میں روپیہ 6 سے 8% ہی گرنا چاہیے۔ وزیر خزانہ کا غیر ملکی جریدے کو انٹرویو۔ افراط زر تقریباً 38% کی سطح سے کم ہو کر تقریباً 21% پر آ گیا ہے۔ تو دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بی بی کو بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقل کرنے کی درخواست پر سماعت۔ اسٹیٹ کونسل نے 1 ہفتے کا وقت مانگ لیا، عدالت نے استدعا منظور کر لی۔ چیف کمشنر خود کو کیسے صوبائی حکومت قرار دے سکتا ہے؟ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے کہا گیا، آپ نے انہیں قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے، یہ ایک طرح تشدد ہے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے کہا گیا ہے، بشرا بی بی کے وکلاء سے آئندہ سماعت پر تحریری دلائل طلب کر لیے گئے ہیں، جبکہ بشرا بی بی کی درخواست پر آج سماعت ہوئی ہے۔ تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں بشرا بی بی کو بنی گالہ سے اڈیالہ جیل منتقل کرنے کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ اسٹیٹ کونسل نے 1 ہفتے کا وقت مانگا ہے اور عدالت نے استدعا منظور کر لی ہے۔ چیف کمشنر خود کو کیسے صوبائی حکومت قرار دے سکتا ہے؟ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کی جانب سے یہ ریمارکس دیے گئے۔ سپریم کورٹ کراچی رجسٹری چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے میئر کراچی مرتضی وہاب کو طلب کر لیا ہے، جبکہ بیرسٹر فروغ نسیم نے سٹی گورنمنٹ کے خلاف کیس دائر کیا تھا۔ 2010 کا کیس ہے، آپ یہ تو بتائیں کہ کیس کیا ہے آپ کا؟ چیف جسٹس پاکستان کی جانب سے یہ پوچھا گیا۔
वकील के जवाब ना देने पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फायज ईसा बरहम, आप चाहते क्या हैं? आप लोगों ने कानून का मजाक बनाया हुआ है। क्या हम यहाँ बैठकर भी आपको कानून सिखाएंगे? पहले पेटिशनर बैरिस्टर आबिद जुबैरी थे, वो कहाँ हैं? कौन है लोकल गवर्नमेंट का सरबराह? मेयर कराची कौन है? चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जानिब से ये सवाल पूछे गए। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर 100 इंडेक्स में 700 पॉइंट से जायद इजाफा। स्टॉक मार्केट 71,600 पॉइंट से जायद पर ट्रेड कर रहा है। अपडेट करें आपको अहम खबर से, पाकिस्तान स्टॉक मार्केट तारीख की बुलंद तरीन सतह पर 100 इंडेक्स में 700 पॉइंट से जायद का इजाफा देखने में आया, जबकि स्टॉक मार्केट 71,600 पॉइंट से जायद पर ट्रेड कर रहा है।